फैसलाबाद से। वो कहने लगे जी आप तो सही साहब बहुत माशाल्लाह अल्लाह ने बड़ा दर्जा दिया, हमको कोई कुतुब साहब बताओ, कुतुब हो तो। तो उन्होंने ना बात सुनी एक दफा, फिर कहने लगा कि सही साहब कोई कुतुब वक्त का हो तो हम जनाब सुन रहे। फिर जब तीसरी दफा उन्होंने कहा है कि जनाब कोई वक्त का कुतुब मिलाओ हमको, तो बाबा जी ने कहा तुमने उसे कत्ल करना। यानी यही मकसद होता है आदमी का कि मैं उसकी गलतियां निकालूं, जाके पकड़ूं। तो अगर ऐसा इरादा हो रूह की दुनिया को टटोलने का या उसमें जाकर ऊंची आवाज देने का कि मैं आ गया, तो एक रास्ता तैयार होना चाहिए, जब ही जा सकते हैं। डायरेक्ट नहीं जा सकते उसके अंदर कभी भी, कोई पैराशूट आपको लेकर नहीं जाएगा। जब ये छोटी छोटी तब्दीलियां रूनमा होंगी तो फिर जा सकेगी। मेरे भाई ने एक दफा मुझसे कहा, उनका रेनाला में था एक मुर्गी खाना जो चिकन रेंच, तो कि तुमने अगर कुछ लिखना है, मैं कुछ चाह रहा था तो वहां आके बैठ के महीना गुजार लो, बड़ी अच्छी जगह। मैं गया, बच्चे भी साथ थे उस वक्त, मेरे बच्चे छोटे थे। वहां जाके मेरी जान बड़ी अजियत में फंस गई कि वो अच्छी सरसब्ज जगह थी, नहर का किनारा था, लेकिन मैं कुछ वहां पर कंफर्टेबल नहीं था, मुझे कोई आसाइश मुयसर नहीं आई। एक तो वहां मक्खियां बहुत थी, दूसरे उसके करीब उनका स्तबल था जहां से घोड़ों की बदबू आती थी, तीसरे वहां पर एक और मुश्किल बहुत थी कि छोटा फ्रिज था, उसमें सारी चीजें नहीं रखी जा सकती थी ग्रोसरी की, और बाजार जाना पड़ता था। तो ये तीन चीजें मुझे याद है, ये बहुत नागवार गुजरती। और फिर जब अल्लाह की मेहरबानी होती है, जो मैं अक्सर आपसे जिक्र किया करता हूं कि इंसान को पता नहीं चलता कि उसके ऊपर कैसी मेहरबानी होती है। मैं ये देखने के लिए उनको मिला कि अस्तबल की तरफ से आने वाली बदबू किसी तरह बंद हो सकती है, कोई दरवाजा। तो मैं गया तो मेरे तीनों बच्चे घोड़ों को देखने के लिए दरवाजे के साथ चिमटे हुए थे। वो सुबह जब जागते थे इतनी इश्क हो गया था घोड़ों के साथ कि घोड़ों को देखने के लिए अस्तबल के पास पहुंच जाते। तीन छोटे टहने मैंने और घोड़ों के तरफ, घोड़ा भी इनमें एक ऐसा था बड़ा अच्छा, वो उसे हमेशा हिनहिना के सुनाता था। अगर वो नहीं पहुंचते थे वक्त पर तो वो शायद उन्हें बुलाता, उसके हिनहिना से ये अंदाजा होता। अब मैंने कहा कि नहीं, ये खुशबू या बदबू, ये अस्तबल और ये घोड़े और ये इनके बच्चों की दोस्ती मुझे ऐसे ही हुआ रही, ये मुझे प्यारे हैं। अब घोड़े ठीक है, अच्छा है, तो ऐसे उनकी दोस्ती हो गई। मक्खी के बारे में, अब हम सफाई पसंद लोग शहर के रहने वाले तो हम मक्खी को गवारा नहीं करते। तो एक दफा मेरे दफ्तर में मेरे बाबा जी हज़रत साईं साहब तशरीफ लाए, तो मेरे हाथ में फ्लैट था मक्खी मारने वाला, तो एक मक्खी तंग कर रही थी। मुझे एहसास नहीं हुआ कि वो आए, तो मैं मक्खी को ऐसे मार रहा था तो मुझे अचानक उनकी आवाज आई। कहने लगे कि ये अल्लाह ने आपके ज़ौक़े कुश्तन के लिए पैदा की, ये मक्खी जो है ये आपके उस ज़ौक़ को कत्ल करने के दौर। मैंने कहा नहीं सर, मैंने कहा आप कब तशरीफ लाए? कहने लगे कि मैं तो जब आया मैं बता दिए आप क्या करें। मैंने कहा जी ये मक्खी है तो इसको तो मारना, गंद फैलाती है। कहने लगे ये इंसान की सबसे बड़ी मोहसन है और तुम इसे मार रहे हो। मैंने कहा जी मक्खी मोहसन, ये आप कैसी बात? कहने लगे ये बगैर किसी किराया लिए, बगैर कोई टैक्स लिए इंसान को ये बताने आती है कि यहाँ गंद है, इसको साफ कर लो, मैं चली जाऊंगी, आप इसे मार रहे हैं, तो पहले इसकी सफाई करके देखें। उनकी ये कही हुई बात लौट के आई, तो मैंने कहा ठीक है, इस कमरे में मुझे कोई फ्रेश चीजें, फूल वगैरह, वहां कोई स्प्रे स्प्लिट तो थी रखनी चाहिए, और मुझे यहाँ की सफाई। चुनाचे वो फर्श जैसा कैसा भी था उसको गीला करके मैंने झाड़ू लेके खुद खूब अच्छी तरह से साफ किया। आप यकीन करें कि वो उन्होंने आना बंद कर दिया कि ठीक है, जिस मकसद के लिए हम आई थी इसको बताने के लिए इसने पूरा कर दिया। और जब मैं सौदा लेने के लिए, जिससे मैं बहुत घबराता, 1 मील के फासले पर बाजार था, कभी आप रेनाला तशरीफ ले जाए तो उसका बड़ा अच्छा खूबसूरत बाजार है, तो मैं 1 मील के फासले पर कि कुछ चीजें ले आऊंगा, इसमें रख लूंगा और फिर काम चलता रहेगा। तो जब मैं वहां पहुंचा तो
تو میں نے اپنے بچپن کے بعد کئی سال گزرنے کا بساتیوں کی دکانیں، بساتی آپ سمجھتے ہیں نا، ان کے پاس جو سودا ہوتا ہے جس کو، اور گروسری کی دکانیں اپنے انداز کی جو ہمارے بڑے شہروں میں نہیں ہوتی، اور وہاں پر میں نے بڑی دیر کے بعد برتن کڑی کرنے والا دھونکنی کے ساتھ ایک بندہ دیکھا جو مجھے ویسے نہیں نظر آ سکتا۔ پھر ایک عجیب بات جس سے آپ سارے لوگ محروم ہیں اور آپ نہیں جانتے ہیں، وہاں ایک کسان لڑکا دیکھا جو گندم کی ناڑ سے، گندم کا پودا تو آپ نے دیکھا ہے، وہ ایک ناڑ پہ کھڑے ہوتے ہیں، وہ اندر سے کھوکھلی ہوتی ہے ناڑ جس میں پانی چلتا ہے اس کی نرشمنٹ کے لیے، اس کی باریک ناڑ کو کاٹ کے کچھ 6 انچ لمبی اور اس کے آگے کت دے کے پلیٹ کے ساتھ الغوزہ بجاتا تھا۔ وہ تو ہاتھ میں پکڑی نہیں جا سکتی میرے اور آپ کے، اور اتنا خوبصورت الغوزہ بجاتا تھا کہ اگر آپ سننے لگیں تو بڑے بڑے استاد جو ہیں وہ اس کے پیچھے مات ہو جائیں۔ تو شام کو میری یہ آرزو ہوتی تھی کہ یہ چیزیں جلد ختم ہو اور مجھے بازار جانے کا موقع ملے اور میں جاؤں وہاں پر اور میں جا کر اس کی الغوزہ سنوں۔ تو یہ چیزیں ایسی بہت چھوٹی چھوٹی میں آج آپ کو بیان کر رہا ہوں، بظاہر یہ معمولی لگتی ہیں لیکن ان کی اہمیت اپنی جگہ پر بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ معمولی باتوں کی طرف دھیان دیں گے، اگر آپ اپنی کنکری کو بہت دور کر کے جھیل میں پھینکیں گے تو بہت بڑا دائرہ پیدا ہوگا، لیکن آپ کی آرزو یہ ہے کہ آپ کو بنا بنایا بڑا دائرہ کہیں سے مل جائے اور وہ آپ کی زندگی میں داخل ہو جائے۔ ایسے ہوتا نہیں ہے، یہ قدرت کا ایک ایسا قانون ہے۔ جب تک آپ چھوٹی چیزوں پر، معمولی باتوں پر جو آپ کی توجہ میں کبھی نہیں آئی، اپنے بچے پر، اپنے بھانجے پر، اپنی بھتیجی پر، جب تک اس کی کسی چھوٹی سی بات کو دیکھ کے خوش نہیں ہوں گے تو آپ کو کوئی چیز دولت دنیا کی خوشی نہیں عطا کر سکے گی، کیونکہ روپیہ پیسہ جو ہے وہ خوشی عطا نہیں کر سکتا۔ روپے پیسے سے آپ کچھ چیز خرید لیں، مرد کوئی کیمرہ، کوئی پین، اور خواتین کپڑے مثلا خریدتی، بے شمار خریدتی ہی چلی جاتی ہیں کہ یہ ہمیں خوشی عطا کرے، لیکن جب وہ چیز گھر میں آ جاتی ہے ایک مرتبہ، آپ نے اس کی بزاز کی دکان پہ دیکھا ایک خوبصورت ٹوٹا تو لے لیا، جب گھر آ گئے تو اس کی قدر و قیمت گھٹنی شروع ہو گئی۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ پہن لیا اور سب کو دکھا دیا، روب جما دیا، ساری دارو گوما نورو جو ہے پریشان ہو گئے کہ آپا جی نے کیا کیا، پھر ختم ہوگی اس کی وجہ۔ تو خوشی تو آپ کی نہ رہی نا اس میں۔ خوشی تو ایک ایسی چڑیا ہے جو آپ کی کوشش کے بغیر آپ کے دامن پہ اتر آتی، آپ تیار بھی نہیں ہوتے، اس کے لیے آپ نے کوشش بھی نہیں کی ہوتی، لیکن وہ آ جاتی۔ تو اس رخ پر جانے کے لیے جس کی آپ آرزو رکھتے ہیں، جو کہ بہت اچھی آرزو ہے، کیونکہ روحانیت کے بغیر انسان جو ہے مکمل نہیں ہوتا، جب تک اس کو تلاش نہیں کرے گا، جب تک وہ راستہ، وہ بٹیا، وہ پگڈنڈی اختیار نہیں کرے گا، اس وقت تک اسے مکمل ہونے کا حق ہی نہیں پہنچتا، اور وہ کرتا ضرور ہے لیکن اس کی میتھڈالوجی، اس کا طریقہ کار جو مختلف ہے، وہ چھوٹی چیزوں سے بڑی کی طرف نہیں جا سکتا۔ جب آپ ایک مرتبہ یہ فن سیکھ جائیں گے پھر آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کسی بابے کا ایڈریس پوچھنے کی، پھر وہ چھوٹی چیز آپ کے اندر بڑا بابا بن کر سامنے آ جائے گی اور آپ سے ہاتھ ملا کر آپ کی گائیڈ بن جائے گی اور آپ کو اس منزل پر یقیناً لے جائے گی جہاں جانے کے آرزومند ہے۔ ایک دفعہ تجربہ کر کے دیکھ لیں، کبھی کسی چھوٹی چیز سے، کبھی کسی نالائق پڑوسی سے خوش ہونے کی کوشش کریں، کسی بیوقوف آدمی کے ساتھ، کبھی اخبار میں خوفناک خبر پڑھ کر دعا مانگیں کہ یا اللہ تو ایسی خبریں کم کر دے، اور کر سکتا ہے بندہ، تو آپ کا راستہ پھاٹک کھلنے لگ جاتے ہیں۔ اور مجھے آپ کے چہروں سے یہ ظاہر ہو رہا ہے اور آپ بھی کہ انشاءاللہ یہ پھاٹک آپ کے ضرور کھلتے جائیں گے۔ آپ کے اندر ایک ایسی طلب موجود ہے، ورنہ تو آدمی کون آتا ہے اتنی جگہ پہ، کون سنتا ہے ایسے پروگرام، اس میں کوئی خاص کوئی اٹریکشن نہیں، کوئی ڈانس نہیں، کوئی وہ نہیں، ڈرامہ نہیں، لیکن یہ آرزو چلی جاتی۔ اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، بہت آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا
شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔